मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर इफ़त हाशमी और आज जो दवा हम पढ़ेंगे वो है बर्बेरिस वल्गैरिस। रैपिड चेंज ऑफ सिम्टम्स जो है वो तेजी से तब्दील होते हैं। पेन्स चेंज इन रिगार्ड टू प्लेस एंड करेक्टर, दर्द जो है वो जगह भी बदलते हैं और अपनी नोयत भी बदलते हैं। थर्स्ट आल्टरनेट विद थर्स्टनेस, कभी प्यास लगती है और कभी प्यास नहीं होती। हंगर एंड लॉस ऑफ एपिटाइट एटसेट्रा, कभी भूख ज्यादा लगती है और कभी भूख बिल्कुल नहीं लगती। एक्ट्स फोर्सिबली ऑन द नर्वस सिस्टम, ज़्यादा ताकत से ये आसाबी निज़ाम पर असरअंदाज होती है। प्रोड्यूसिंग पेल्विक एनगार्जमेंट, और पेल्विक के जो एरिया है पेल्विस का, पेड़ू का, उसमें ये इज्तिमाई खून कर देती है। एंड हेमराइड और बवासीर मिजाज पैदा करती है। हिपैटिक एंड रूमेटिक अफेक्शंस, इसमें जिगर की बीमारियां भी पाई जाती हैं और जोड़ों की गंठियावी बीमारियां भी पाई जाती हैं, पर्टिकुलरली विद यूरिनरी, जबकि ये बीमारियां जो हैं वो पेशाब की अलामात के साथ हों, हेमराइडल बवासीर की अलामात के साथ हों, एंड मेंस्ट्रुअल कंप्लेंट्स या फिर हैज़ की अलामात के साथ हों, तो फिर ये दवा यकीनी होगी। ओल्ड गाउटी कॉन्स्टिट्यूशंस, पुराने जो गंठिया के मरीज हैं उनके लिए भी इस्तेमाल होगी। पेन इन द रीजन ऑफ द किडनीज, गुर्दे के मकाम पर दर्द होता है, इज मोस्ट मार्क्ड, और ये सबसे वाज़ेह अलामत है। हेंस इट्स यूज इन द रीनल एंड द वेजिकल ट्रबल्स, इसलिए इसको मसाने और गुर्दे की पथरी के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। गाल स्टोन्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, पित्ते की पथरी के लिए, एंड वेजिकल कटारा और मसाने की नज़लावी कैफियत के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें बार बार पेशाब आता है। इट काजेज इन्फ्लेमेशन ऑफ द किडनीज विद हेमीचूरिया, ये गुर्दों में सोजिश पैदा करती है और पेशाब में खून आने लगता है। पेन में बी फेल्ट ऑल ओवर द बॉडी, दर्द तमाम जिस्म में होंगे। एमिनेटिंग फ्रॉम द स्मॉल ऑफ द बैक, और इन दर्दों का जो आगाज है या इजहार है वो सबसे पहले कमर से होगा। इट हैज़ आल्सो मार्क्ड एक्शन ऑन द लिवर, जिगर पर इसका खास असर है। प्रोमोटिंग द फ्लो ऑफ द बाइल, ये बाइल की सिक्रेशन जो है उसके बहाव को बेहतर कर देती है। इट हैज़ आल्सो मार्क्ड एक्शन ऑन द लिवर, जिगर पर भी इसका बहुत ज़्यादा असर है। प्रोमोटिंग द फ्लो ऑफ द बाइल, और पित्ते जो सफरा है उसके फ्लो को तेज कर देगी, बहाव को तेज कर दी। ऑफन कॉल्ड फॉर इन आर्थराइटिक अफेक्शंस विद यूरिनरी डिस्टर्बेंसेस, आम तौर पर जो इसका इस्तेमाल होता है वो जोड़ों की बीमारियों में, जबकि साथ पेशाब की अलामत पाई जाए। वॉन्डरिंग रेडिएटिंग पेन्स, इसमें इधर उधर होने वाले दर्दें हैं, और ख़ास तौर पर रेडिएटिंग पेन्स हैं, यानी एक मकाम से फैलने वाली दर्दें हैं। Acts well in fleshy persons with good livers but with little endurance, ये ज़्यादा फ्लैशी लोग जो हैं, ज़रा मोटापे की तरफ माइल जो लोग जो हैं, उनमें यानी उज़लात जिनके ज़्यादा हैं, फ्लैशी का मतलब ये है। एक ओबेसिटी है जिनमें फैट ज़्यादा है, तो ये फ्लैशी होते हैं यानी स्ट्रांग होते हैं, मसल इनके गुड लिवर्स, जिगर इनका अच्छा होता है, एंड बट विद लिटिल एंड्योरेंस, लेकिन इनकी कुव्वत बर्दाश्त जो है वो कम होती है। स्पाइनल इरिटेशन, रीढ़ की हड्डी में तहरीक की अलामत पैदा होती हैं। ऑल बर्बेरस पेन रेडिएट एंड आर नॉट वर्स बाई प्रेशर, बर्बेरस की तमाम दर्दें जो हैं वो एक मकाम से फैलती हैं और दबाने से ज़्यादा नहीं होती, बट वर्स इन वेरियस एटीट्यूड्स, लेकिन मुख्तलिफ जो पोस्चर्स हैं उनमें ये तेज़ हो जाती हैं, स्पेशली स्टैंडिंग एंड एक्टिव एक्सरसाइज, ख़ास तौर पर खड़े होने से या फिर वर्जिश करने से या किसी ख़ास एंगल पर मुड़ने से, झुकने से तकलीफ जो है वो बढ़ती है। सर की अलामात में लिस्टलेस, मरीज लापरवाह होता है। एपथेटिक, मुर्दा दिल होता है। इनडिफरेंस, लापरवाह, बेनियाज। पफी सेंसेशंस, जिस्म फुला फुला महसूस होता है। फीलिंग एज इफ बीइंग लार्ज, उसे ऐसा लगता है जिस्म जो है वो मोटा हो गया, बड़ा हो गया। वर्टाइगो विद अटैक्स ऑफ फेंटिंग, चक्कर आते हैं, मरीज बेहोश होने लगता है। फ्रंटल हेडेक, सर के माथे में सामने की तरफ दर्द होता है। चिलीनेस इन द बैक एंड ऑक्सीपोर्ट, सर के पिछले हिस्से में और जो गुद्दी है उसमें चिलीनेस होती है, सर्दी का एहसास होता है। टीयरिंग पेन इन दी आरिकल, कान में जो है वो चीरने वाले दर्द होते हैं। गाउटी कंक्रीशंस,
اور کان میں جو گاؤٹی گولیاں ہیں وہ بن جاتی ہیں، جنہیں وہ ٹافی کہتے ہیں، گاؤٹی ٹافیز جو ہیں یہ کان کے اوپر بن جاتی ہیں۔ سینسیشن آف اے ٹائٹ کیپ پریسنگ اپان دی ہول اسکیلپ، اور ایسا لگتا ہے جیسے پورے سر کے اوپر کوئی ٹائٹ سی ٹوپی پہنی ہوئی ہے۔ ناک کے علامات میں ڈرائی آبسٹینٹ کٹارا ایک ضدی قسم کا نزلاوی کیفیت ہوتی ہے، نزلہ ہوتا ہے آپ کی لیفٹ ناسٹرل، خاص طور پر بائیں نتنے سے بہتا ہے۔ کرالنگ ان دی ناسٹرل، اور نتنوں میں کھجلی ہوتی رہتی ہے، رینگنے کا احساس ہوتا ہے اور پھر چھینکیں وغیرہ آتی ہیں۔ فیس میں فیل سکلی، چہرہ پیلا ہوتا ہے، بیمار سا چہرہ، سنکن آئی چیکس اینڈ آئیز، گال بھی دبے ہوتے ہیں، آنکھیں اندر کو دھسی ہوتی ہیں، بلوش سرکلز، اور آنکھوں کے گرد جو ہے وہ دائرے ہوتے ہیں، سرکلز پڑ جاتے ہیں۔ منہ کے علامات میں اسٹکی سینسیشن، منہ میں ایک لیس یا چپچپا پن پایا جاتا ہے، ڈیمینشڈ سلائیوا، تھوک کم ہو جاتی ہے، اسٹکی فروتھی سلائیوا، اور جو تھوک ہے وہ چپچپا اور جھاگدار ہو جاتا ہے، لائک کاٹن، جیسے کپاس ہو۔ نقص موسکاٹا میں بھی یہی خشکی پائی جاتی ہے اور تھوک گاڑھا ہوتا ہے۔ ٹنگ فیل اسکالڈڈ، زبان جلی محسوس ہوتی ہے، ویزیکلز آن دی ٹنگ، اور زبان پر چھالے بن جاتے ہیں۔ معدے کے علامات میں نازیہ بیفور بریک فاسٹ، ناشتے سے پہلے متلی ہوتی ہے، ہارٹ برن، اور سینے میں جلن ہوتی ہے۔ پیٹ کے علامات میں اسٹیچز ان دی لیور آف دی گال بلیڈر، پتے کے مقام پر چبھن دار دردیں ہوتی ہیں، ورس پریشر جو دبانے سے زیادہ ہو جاتی ہیں، ایکسٹینڈنگ ٹو دا اسٹمک، اور یہ معدے کی طرف پھیلتی ہیں۔ ٹارا آف دی گال بلیڈر، اور پتے کی نزلاوی کیفیت جو ہے اس میں وتھ کانسٹیپیشن، جبکہ ساتھ قبض ہو، اینڈ یلو کمپلیکشن، اور جلد کی رنگت پیلی ہو جائے، یعنی جانڈس کی طرف جا رہا ہو۔ اسٹیچنگ پین ان فرنٹ آف دی کڈنیز، اور چبھن دار دردیں گردے کے مقام پر سامنے کی جانب، ایکسٹینڈنگ ٹو دا لیور، اسپلین، اسٹمک اینڈ گرائنز، یہ جو ہے دردیں جگر کی طرف پھیلتی ہیں، تلی کی طرف، معدے کی طرف، یا پھر چڈوں کی طرف پھیل رہی ہوتی ہیں۔ کو پارٹ لیگامنٹ، یا پھر یہ درد جو ہے وہ انگوائنل جو لیگامنٹ ہے اس کی طرف پھیلتی ہے۔ یہ لیگامنٹ ہے جو انٹیریور سپیریور لیگ اسپائن سے پیوبک جو ٹیپرکل ہے اس تک اس کو اٹیچ کر رہا ہے، تو یہ درد جو ہے وہاں تک پھیلتی ہے۔ اسٹیکنگ ڈیپ ان دا ایلیم، اور جو کولے کی ہڈی ہے اس کا جو اوپر کا بڑا حصہ ہے ایلیم، تو اس میں درد جو ہے وہ اسٹیکنگ پینز ہوتی ہیں، چھڑی لگنے والی دردیں ہوتی ہیں۔ پخانے کے علامات میں کانسٹنٹ ارجنگ ٹو اسٹول، پخانے کی بار بار حاجت ہوتی ہے، مسلسل حاجت رہتی ہے۔ ڈائریا، پین لیس، اسہال جو ہیں وہ بغیر درد کے ہوتے ہیں، کلے کلرڈ، مٹی رنگ کے ہوتے ہیں۔ برننگ اینڈ سمارٹنگ ان دی اینس، مقد میں جلن اور برننگ کی فیلنگ ہوتی ہے، اینڈ پرینیم، اور پیڑوں میں بھی یہی فیلنگ ہوتی ہے۔ ٹیئرنگ اراؤنڈ دی اینس، مقد کے گرد چیرے جانے کا احساس ہوتا ہے۔ فسچولا ان انو، اسی لیے یہ مقد کا جو فسچولا ہے اس میں بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پیشاب کے علامات میں برننگ پینز، جلندار دردیں ہوتی ہیں، سینسیشن ایز اف سم یورین ریمینڈ آفٹر یورینیشن، ایسا لگتا ہے پیشاب کرنے کے بعد کچھ پیشاب باقی رہ گیا ہے۔ یورین ود تھک میوکس اینڈ برائٹ ریڈ میلی سیڈیمنٹس، پیشاب گاڑھا ہوتا ہے، اس میں گاڑھی میوکس ہوتی ہے، برائٹ ریڈ سرخ ہوتا ہے، اور میلی سیڈیمنٹس ہوتے ہیں، آٹے کی طرح کی تلچھٹ ہوتی ہے۔ ببلنگ سینسیشن، سور سینسیشن ان دی کڈنیز، اور گردے میں دکھن ایسی ہوتی ہے جیسے بلبلے اٹھ رہے ہیں۔ پین ان بلیڈر ریجن، مثانے کا جو علاقہ ہے اس میں درد ہوتا ہے۔ پین ان دی تھائز، رانوں میں درد ہوتا ہے، اینڈ لائنز، پیڑوں میں درد ہوتا ہے۔ آن یورینیٹنگ، خاص طور پر پیشاب کرتے ہوئے۔ فریکوینٹ یورینیشن، بار بار پیشاب آتا ہے۔ یوریتھرا برنز، پیشاب کی نالی میں جلن ہوتی ہے۔ ون ناٹ یورینیٹنگ، جب مریض پیشاب نہیں کر رہا ہوتا اس وقت جلن ہوتی رہتی ہے۔ مردانہ علامات میں نیورلجیا آف دی سپرمیٹک کارڈ، جو منی کی نالیاں ہیں ان میں اعصابی درد ہوتا ہے، ٹیسٹیکل اور کھسیوں میں بھی درد ہوتا ہے۔ سمارٹنگ، برننگ،
ये जलन सड़न की कैफियत होती है। स्टिचेस इन दी टेस्टिकल्स, और खसियों में चुभनदार दर्दें होती हैं। इन प्रिप्यूस में भी इसी तरह की जलन होगी, एंड स्क्रोटम और खसियों की थैली में भी इसी तरह की जलन होगी। जनाना अलामात में पिंचिंग कंस्ट्रिक्शन इन द मॉन वेनारिस, इसी तरह चुटकी लेने वाली खिंचाव की कैफियत होती है। जो प्यूबिक का सामने का हिस्सा है, फैटी पार्ट है। विजाइनिस्मस, फरज की ईंठन यानी रहम के अंदर ईंठन की कैफियत होती है, ये अंदाम के अंदर। कंट्रैक्शन एंड टेंडरनेस ऑफ द विजाइना, और अंदाम में खिंचाव भी होता है और उसमें सुकड़ाव की कैफियत भी होती है। बर्निंग एंड सोरनेस इन द विजाइना, जलन भी होती है और दुखन भी होती है। डिज़ायर डिमिनिश्ड, जिनसी ख्वाहिश कम हो जाती है। कटिंग पेन ड्यूरिंग कॉशन, और इंटरकोर्स के दरमियान या हम बिस्तरी के दौरान चीरने वाले काटने वाले दर्द होते हैं। मेंसेस स्कैंटी, मेंसेस कम होते हैं। ग्रे म्यूकस, और ग्रे कलर का म्यूकस होता है। विद पेन इन किडनीज, गुर्दों में दर्द होगा। एंड चिलीनेस, और सर्दी लगेगी। पेन डाउन द थाइज, और दर्द रानों की तरफ फैलेगा। लिकोरिया, ग्रेश म्यूकस, लिकोरिया जो है वो ग्रे कलर का म्यूकस होता है। एंड पेनफुल यूरिनरी सिम्टम्स, और पेशाब की दर्द वाली अलामात होती हैं। न्यूरल्जिया ऑफ ओवरीज एंड विजाइना, ओवरीज का असाबी दर्द है, और अंदाम का असाबी दर्द जो है उसमें भी इस्तेमाल होता है। रेस्पिरेटरी अलामात में होर्सनेस, आवाज़ बैठ जाती है। पॉलिप्स ऑफ दी लेरिंग्स, लेरिंग्स के अंदर बतौड़ियाँ बन जाती हैं। टीयरिंग स्टिचेस इन द चेस्ट, और छाती में चुभनदार दर्दें होती हैं। द रीजन ऑफ द हार्ट, और दिल के मुकाम पर भी यही चुभनदार दर्दें होती हैं। कमर की अलामात में स्टिचेस इन द बैक, इन द नेक एंड बैक, गर्दन में और कमर में चुभनदार दर्दें होंगी। वर्स रेस्पिरेशन, जो सांस लेने से बढ़ती हैं। स्टिकिंग पेन इन द रीजन ऑफ द किडनीज, गुर्दे के मुकाम पर छड़ी लगने जैसे दर्द होते हैं। रेडिएटिंग देन सराउंड द एब्डामेन, जो फिर पूरे पेट में फैल जाते हैं। टू हिप्स, जो है वो चूथड़ों तक फैल जाते हैं। ग्राइंस, और चटों की तरफ दर्द फैलता है। नम ब्रूज्ड सेंसेशन, एक सुनपन की भी कैफियत होती है, और छिले जाने की जो कैफियत है वैसी भी होती है। स्टिचेस फ्रॉम द किडनीज इनटू द ब्लैडर, और गुर्दे से लेकर मसाने तक ये चुभनदार दर्द जो है ये फैलती है। टीयरिंग, स्टिकिंग विद स्टिफनेस, ये चीरने वाले स्टिकिंग पेन और सख्ती होती है। मेकिंग राइजिंग डिफिकल्ट, जिससे मरीज का उठना जो है वो मुश्किल हो जाता है। इन्वॉल्विंग हिप्स, नेट्स, लिम्स एंड विद नमनेस, और ये दर्दों की जो कैफियत है ये इन तमाम जगहों पर, हिप्स में होगी, नेट्स बैठने की जगह पर होगी, लिम्स टांगों में होगी, और इसके साथ सुनपन का एहसास भी पाया जाएगा। लम्बैगो, कमर दर्द है, तो इसको रेस्टॉक्स और एंटीमोटार्ड के साथ लम्बैगो में कंपेयर करते हैं। मेटाटार्सस एंड मेटाकार्पस फील्स स्प्रेंड, तो हथेली की जो हड्डियां हैं मेटाकार्पल्स, और जो पाँव की हड्डियां हैं मेटाकार्पल्स हाथ की हड्डियां हैं, और मेटाटार्सल पाँव की जो हड्डियां हैं उनमें दुखन होती है। पोस्ट ऑपरेटिव पेन इन द लंबर रीजन, या फिर ऑपरेशन के बाद अगर कमर में दर्द रह जाए तो उसमें भी सोरनेस विद शार्प पेन फॉलोइंग द कोर्स ऑफ द सर्कमफ्लेक्स इलियक नर्व टू द ब्लैडर विद फ्रीक्वेंट यूरिनेशन। तो ये ऑपरेशन के बाद ये जो दुखन वाली दर्द है इसका जो रास्ता है वो इलियक क्रेस्ट जो है, सर्कमफ्लेक्स इलियक नर्व जो है, ये इलियक क्रेस्ट का एरिया जो है उसको सप्लाई करती है। उससे लेकर ब्लैडर तक ये दर्द फैलती है, और उसके साथ पेशाब जो है वो बार बार आता है। टांगों बाजू के लम्हात में रिमेटिक पैरालिटिक पेन इन द शोल्डर, आर्म्स, हैंड्स एंड फिंगर्स, लेग्स एंड फीट, कंधों में, बाजुओं में, हाथों में, उंगलियों में, टांगों में, पाँव में, ये हर तरह के बाई की दर्दें, जोड़ों की दर्दें होंगी। न्यूरल्जिया अंडर द फिंगर नेल्स, उंगलियों के नाखूनों के नीचे असाबी दर्द होगा। विद स्वेलिंग ऑफ द फिंगर जॉइंट्स, और उंगलियों के जॉइंट सूजे होंगे। सेंसेशन ऑफ कोल्ड ऑन आउटसाइड ऑफ द थाइस, और रानों की जो बाहर का हिस्सा है वो ठंडा महसूस होता है। हील्स पेन एज इफ अल्सरेटेड, एड़ियां इस तरह दुखती हैं जैसे अल्सर्स बने हुए हैं। स्टिचेस बिटवीन द मेटाटार्सल बोन्स, और पाँव की जो तलवे की जो हड्डियां हैं 5,
تو ان میں اسٹچنگ پینز ہوتی ہیں. ایز فرام اے نیل وین اسٹینڈنگ, کھڑے ہونے پہ ایسا لگتا ہے جیسے کیل چبو دی گیا ہوں. پین ان بالز آف دی فیٹ آن اسٹیپنگ, اور چلتے ہوئے جو انگلیوں کے موٹے حصے ہیں, نیچے بالز ہیں, ان میں پہ درد ہوگا. انٹینس ویئرینس, تھکاوٹ کا احساس. لیمنس, ایک لولے پن کا احساس ہوگا اپنی لیگز, ٹانگوں میں. آفٹر واکنگ اے شارٹ ڈسٹینس, تھوڑا سا چلنے سے یہ کیفیت پیدا ہو جائے گی. جلد کے علامات میں فلیٹ وارٹس, یہ بیٹھے ہوئے سے مسے ہوتے ہیں. ایچنگ, خارش ہوتی ہے. برننگ اینڈ سمارٹنگ, جلن ہوتی ہے, سڑن ہوتی ہے. ورس اسکریچنگ, جو کھجانے سے اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. بیٹر کولڈ اپلیکیشن, لیکن ٹھنڈی چیز لگانے سے بہتر محسوس ہوتی ہے. اسمال پیسٹیولز اوور دی ہول باڈی, پورے جسم پر چھوٹے چھوٹے پس والے دانے بن جاتے ہیں. ایکزیما آف دی اینس اینڈ ہینڈز, مقد اور ہاتھوں پر ایکزیما ہوتا ہے. سرکمسکرائبڈ پگمنٹیشن, اور رنگ دار احاطہ کیے ہوئے نشان پڑ جاتے ہیں. فالوئنگ ایکزیمیٹک انفلیمیشن, خاص طور پر ایکزیما کی سوزش کے بعد. بخار کے علامات میں کولڈ سینسیشن ان ویریس پارٹس, مختلف جسم کے حصوں میں سردی کا احساس ہوتا ہے. ایز اف اسپارٹڈ ود کولڈ واٹر, جیسے پانی کے ٹھنڈے چھینٹے مارے جا رہے ہیں. وارمتھ ان لوور پارٹ آف دی بیک, ہپس اینڈ تھائز, تو کمر کے نچلے حصے میں, ہپس میں اور رانوں میں یہ گرمی کا احساس ہوتا ہے. کمی بیشی میں ورس موشن, حرکت سے, کھڑے ہونے سے تکلیف بڑھتی ہے. اٹ برنگز آن اور انکریزز یورینری کمپلینٹس, اور کھڑے ہونے سے یا حرکت کرنے سے پیشاب کی علامتیں بڑھ جاتی ہیں. ریلیشن شپ میں اس کو کمپیئر کریں گے آئپومیا کے ساتھ. کنوولس کے ساتھ. یہ اصل میں کنولیسی فیملی سے بلانگ کرنے والی یہ دوا ہے. اس میں بھی پین ان دی لیفٹ لمبر مسلز آن اسٹوپنگ, جھکنے پر بائیں جو لمبر ایریا ہے, مسلز ہیں, ان میں پین ہوتا ہے. کڈنیز ڈس آرڈرز ود پین ان دی بیک, اس میں بھی گردے خراب ہوتے ہیں اور کمر میں درد ہوتا ہے. مچ ابڈومینل فلیچولینس, پیٹ میں بہت افارا ہوتا ہے. ایکنگ ان ٹاپ آف دی رائٹ شولڈر, رینل کالک, اور دائیں کندھے کے اوپر جو ہے یہ درد ہوتا ہے, جبکہ گردے کا درد ہو ساتھ. ایکنگ ان دی اسمال آف دی بیک اینڈ ایکسٹریمیٹیز, نچلی کمر میں اور ٹانگوں میں درد ہوتا ہے. ایلوز کے ساتھ, لائکوپوڈین کے ساتھ, نس کے ساتھ, سارسپیرلا کے ساتھ کمپیئر کریں گے. زینتھوریا آربوریا جو ہے یہ اس کے ساتھ کمپیئر کریں گے. سویئر پین اینڈ کڈنیز, جبکہ گردوں میں شدید درد ہو. سسٹائٹس, بار بار پیشاب کی عادت ہو, اینڈ گریول, اور پتھریاں بن رہی ہوں. پین فرام یوریٹر ٹو دی بلیڈر, پیشاب کی نالی سے مثانے تک, گردے سے جو مثانے کی طرف جا رہی ہے نالی, اس میں درد ہوتا ہے. اینڈ ٹیسٹیکل, اور یہ خصیوں تک پھیلتا ہے. پین ان دی اسمال آف دی بیک ریٹرنز فرام لیسٹ چل اور ڈیمپ, اور جو کمر کا درد ہے وہ ذرا سی سردی لگنے سے یا مرطوب جگہ پر جانے سے یا مرطوب موسم سے وہ فوراً واپس آ جاتی ہیں, کرتے ہیں. زینتھوریزا ایپیفولیا, یہ بھی ایک جھاڑی ہے. اس میں یلو روٹس کہلاتی ہیں. کنٹینز بربرین, اس میں بربرین ہوتا ہے, یعنی یہ ایکٹیو انگریڈینٹ جو اس کا ہے. ڈائلیٹیشن آف دی اسٹمک اینڈ انٹسٹائنز, اس میں میدا اور آنتیں جو ہیں وہ ڈائلیٹ کر جاتی ہیں, پھیل جاتی ہیں, یعنی ان کے اندر ایک ڈھیلا پان آ جاتا ہے, ایٹونی ہو جاتی ہے, ڈھیلا پان ہوتا ہے. اینڈ لارج اسپلین, اور تلی بڑھ جاتی ہے. اینٹیڈوٹ اس کا کیمفر ہے اور بیلاڈونا ہے. ٹنکچر سے لے کر 6 پوٹینسی اس کی ریکمینڈ کی گئی ہے, اور ضرورت کے مطابق چھوٹی بڑی تمام پوٹینسیوں میں استعمال ہوتی ہے. اگلی دعا کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے. ہومیوپیتھی کے ساتھ. اللہ حافظ.